प्यारे बच्चों, आज हम 7वीं जमात उर्दू की किताब से गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड्स इस सबक का मुताला करेंगे। ये आपकी किताब का सफ़ा है बच्चों। सबसे ऊपर सबक का नाम लिखा हुआ है गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड्स और इस तरफ इस सबक को लिखने वाली मुसन्निफा का नाम लिखा हुआ है डॉक्टर कमर शरीफ। आइए बच्चों, सबक शुरू करने से पहले हम पहली बात देखते हैं। दुनिया की मशहूर इमारतों, मशहूर चीजों, अहम शख्सियात के मुजस्समों, हथियारों, सिक्कों, नायाब किताबों वगैरह को इंसानी सकाफत की यादगारें समझा जाता है। उनमें बहुत सी चीजें जिस मुकाम पर जमा करके बाहिफाजत रखी जाती हैं उसे अजायब घर कहते हैं, जिसे हम म्यूजियम भी कहते हैं बच्चों। अजायब घर जाकर हम उन यादगारों की तारीखी मालूमात हासिल कर सकते हैं। दुनिया के बारे में तारीखी, जोग्राफियाई और साइंसी मालूमात हासिल करने के लिए आजकल ऐसी किताबें दस्तयाब हैं जिन्हें इंसाइक्लोपीडिया कहा जाता है। दुनिया की सारी जबानों में ऐसी किताबें शाये की गई हैं। उनमें इंग्लिस्तान की इंसाइक्लोपीडिया ब्रिटानिका और अमेरिका की इंसाइक्लोपीडिया अमेरिकाना बहुत मशहूर है। दुनिया भर की ऐसी अहम और हैरत अंगेज मालूमात के लिए अब एक खास किताब शाये की जाती है जिसका नाम गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड्स है। झैल के सबक में इसी किताब के बारे में मालूमात दी जा रही है। आइए बच्चों, अब हम इस सबक को लिखने वाली मुसन्निफा की जान पहचान देखते हैं। डॉक्टर कमर शरीफ 2 अक्टूबर सन ईस्वी 1947 को जालना, महाराष्ट्र में पैदा हुई। वो औरंगाबाद के एक मशहूर तालीमी अदारे से वाबस्ता रही हैं। उन्होंने साइंस में डॉक्टरेट की डिग्री हासिल की है। साइंस और तालीम व तदरीस से मुताल्लिक उनके कई मज़ामीन ऑल इंडिया रेडियो से नश्र हो चुके हैं। इसके अलावा अदारे फ़रोग़ उर्दू दिल्ली की जानिब से कौमी सतह का इनाम पासबान तालीम हासिल कर चुकी हैं। मौसूफा ने अदारा बाल भारती की साइंस की किताबों का तर्जुमा भी किया है। नेज़ अदारे की जानिब से शाये शुदा उर्दू लुगत की तदवीन में भी उन्होंने हिस्सा लिया है। आइए बच्चों, सबक शुरू करते हैं। गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड्स एक मुनफरिद किताब है। 20वीं सदी की 5वीं दहाई में गिनीज नामी कंपनी के डायरेक्टर सर बेवर को एक किताब शाये करने का ख्याल आया जिसमें हैरत अंगेज और नाकाबिले यकीन कारनामे दर्ज हों। एक दिलचस्प वाक़ये ने बेवर को इस जानिब मुतवज्जा किया। उसे शिकार का बहुत शौक था। एक बार वो अपने दोस्तों के साथ शिकार पर गया। वहां उसने एक अजीब व गरीब परिंदा देखा। अब उसे ये तजस्सुस हुआ कि यूरोप में सबसे तेज उड़ने वाला शिकारी परिंदा कौन सा है। इस मौजू पर दोस्तों से उसकी बहस छिड़ गई, लेकिन कोई नतीजा ना निकला। इस सिलसिले में उसने बहुत सी किताबें पढ़ी, माहिरीन से भी रुजू किया, लेकिन वो किसी फैसले पर नहीं पहुंच सका। सर बेवर ने यह फैसला किया कि गैर मामूली कारनामों और हैरत अंगेज मगर हकीकी वाक़यात की एक किताब शाये की जाए। उसके एक दोस्त को इन ख्यालात का पता चला तो उसने बेवर की मुलाकात नोरिस और रॉस नामी भाइयों से कराई। लंदन में उनकी एक न्यूज़ एजेंसी थी जिसका नाम गिनीज था। उन भाइयों से मुआहदे के बाद 30 नवंबर सन ईस्वी 1954 को लंदन में 2 कमरों पर मुश्तमिल एक ऑफिस खोला गया और किताब की अशात की तैयारियां होने लगी, यानी किताब के छापने की तैयारियां होने लगी। उन सबकी कोशिशों से ये किताब 13.5 हफ्तों में मुकम्मल हुई, जिसका नाम गिनीज बुक ऑफ रिकॉर्ड्स रखा गया। ये लोग सिर्फ शनिचर, इतवार और छुट्टी के दिनों में काम करते थे। गिनीज बुक का पहला एडिशन 198 सफ़ात पर मुश्तमिल था, जो 27 अगस्त सन ईस्वी 1955 को मंजरे आम पर आया। उसकी 50,000 कॉपियां शाये की गई। आवाम ने उस किताब को हाथों हाथ लिया,
جس کے نتیجے میں جلد ہی اس کا دوسرا اور تیسرا ایڈیشن بھی چھاپنا پڑا۔ اس طرح اس کتاب کی تعداد بڑھ کر 1,87,000 ہو گئی۔ گینیز بک میں جن کارناموں اور واقعات کو شامل کیا جاتا ہے ان کی فہرست بہت طویل ہے، یعنی بہت لمبی ہے۔ ان میں سے چند کا ذکر کیا جا رہا ہے۔ مثلاً بہت تیز اور زیادہ فاصلے تک تیرنا، بہت زیادہ وقت تک تیرنا، تیزی سے کولڈ ڈرنک پینا، جلدی جلدی کھانا، بہت دیر تک ہنسنا، بہت دیر تک رونا، بہت تیز دوڑنا وغیرہ۔ اس کے علاوہ مختلف کھیلوں، انجینئرنگ، ٹیکنالوجی، طب اور فنون لطیفہ میں ریکارڈ بنانے والوں کے نام بھی گینیز بک میں شامل کیے جاتے ہیں۔ اس کتاب میں قدرتی عجوبوں کو بھی جگہ دی جاتی ہے، مثلاً بہت لمبے قد والے یا پستہ قد انسان اور جانور، بے حد موٹے انسان وغیرہ۔ غرض گینیز بک میں دنیا کے ہر شعبے کے ایسے انوکھے کارنامے اور قدرتی عجوبے شامل ہوتے ہیں جن میں بعض ناقابل یقین ہونے کے ساتھ ساتھ قابل تعریف بھی ہوں۔ اس کتاب کے لیے نئے نئے اور منفرد کارناموں کو جمع کرنا نہایت مشکل کام ہے۔ ان کی صداقت کی جانچ یعنی سچائی کی جانچ بہت محنت اور ہوشیاری سے کرنی ہوتی ہے۔ اس مقصد کے لیے کمپنی نے دنیا کے مختلف علاقوں میں اپنے دفاتر قائم کر رکھے ہیں۔ ان دفتروں میں ذہین، فرض شناس اور محنتی افراد کو ملازم رکھا گیا ہے۔ کمپنی کا عملہ تقریباً 200 افراد پر مشتمل ہے۔ کمپنی کا اپنا نیٹ ورک بھی موجود ہے۔ بین الاقوامی اداروں، تنظیموں اور افراد سے ملنے والی اطلاعات خطوط، فون، فیکس اور ای میل کے ذریعے حاصل ہونے والی معلومات کی تصدیق ماہرین کی ایک ٹیم کے ذریعے کروائی جاتی ہے۔ اس کتاب میں نام درج کروانے کے لیے 2 غیر جانبدار گواہوں کے ساتھ اخبار کے تراشوں اور ویڈیو ریکارڈنگ کو ترجیح دی جاتی ہے۔ ضروری ہو تو ماہرین کی ایک ٹیم بذات خود موقع پر جا کر معائنہ کرتی ہے۔ پوری طرح مطمئن ہونے کے بعد ہی کسی کارنامے کو گینیز بک میں شامل کیا جاتا ہے۔ کارنامے مختلف زمروں کے لحاظ سے ترتیب دیے جاتے ہیں۔ ہر سال تقریباً 50,000 افراد گینیز بک میں اپنا نام درج کروانے کے لیے درخواست دیتے ہیں، لیکن ان میں سے زیادہ 1,000 افراد ہی کامیاب ہو پاتے ہیں۔ گینیز بک میں کسی فرد کا نام شامل ہونا گویا تاریخ میں اپنے نام کو محفوظ کرانا ہے۔ اس کتاب میں کسی فرد کا تذکرہ اعزاز کی بات مانی جاتی ہے، اسی لیے کچھ لوگ اپنی جان جوخم میں ڈالتے ہیں۔ ریکارڈ رکھنے والی اس کتاب نے خود بھی کئی ریکارڈ بنائے ہیں۔ مثال کے طور پر دنیا میں سب سے زیادہ ریکارڈ اس کتاب میں موجود ہیں۔ یہ کتاب سن عیسوی 1955 سے بلا ناغہ ہر سال شائع کی جا رہی ہے۔ سن عیسوی 1974 میں گینیز بک کی 2,39,00,000 کاپیاں قلیل عرصے میں فروخت ہو گئی، یعنی بہت کم وقت میں فروخت ہو گئی۔ ہر سال 32 زبانوں میں اس کتاب کی 35 لاکھ کاپیاں 100 ملکوں میں بھیجی جاتی ہیں۔ 32 زبانوں میں عربی زبان بھی شامل ہے۔ دنیا بھر میں لاکھوں لوگ اسے ٹی وی، فیس بک، یوٹیوب اور گوگل پر انٹرنیٹ کے ذریعے دیکھتے ہیں۔ ہر دن کچھ ریکارڈ بدلتے ہیں اور کچھ نئے ریکارڈ بنتے ہیں۔ اس بات کو مد نظر رکھتے ہوئے کمپنی ہر سال اس کتاب کا نیا ایڈیشن شائع کرتی ہے۔ چنانچہ سن عیسوی 2016 میں گینیس ورلڈ ریکارڈز کا 62واں ایڈیشن شائع ہو چکا ہے۔ یہ تھا بچوں 7ویں جماعت اردو کی کتاب کا 23واں سبق گینیس ورلڈ ریکارڈز۔ انشاءاللہ ہم جلد ملتے ہیں ایک نئے سبق کے ساتھ۔ تب تک کے لیے خدا حافظ۔